हेलो दोस्तों। आज मैं बहुत ही मुनफरिद और खूबसूरत डिज़ाइन लेकर आया हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप इन्हें पसंद करेंगे। और अगर पसंद करें तो वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह के ही डिज़ाइन लाने के लिए पुरअज़म हूँ। और इसे अपने पास महफूज कर लें और इसे शेयर करें अपने दोस्तों के साथ भी। दोस्तों, ये बात सच है कि अपने अंदाज को तलाश करना किसी भी तरह आसान कारनामा नहीं है। फैशन स्टाइल की बहुत सी मुख्तलिफ़ किस्में हैं, जिनमें से हर एक का अपना मुनफरिद किरदार है। ये कोई राज नहीं है कि एक लफ्ज़ भी बोले बगैर हमारी शख्सियत को ज़ाहिर करने के लिए हमारे फ़नी तजर्बात बेहतरीन तरीके से ज़ाहिर हो जाएं। इसके लिए एक मेहनत दरकार होती है और इसके लिए एक जस्तजू होती है, एक मेहनत होती है, एक लगन होती है। उसके बाद इंसान उस स्टेज पर पहुंच जाता है जिसकी वो तलाश में है। फैशन के अंदाज़ बमुकाबला फैशन के रुझानात, ये बाज़ औक़ात मुबहम मालूमात होता है, लेकिन फ़ैशन के जामलियात ज़रूरी नहीं कि रुझानात से मुतअल्लिक़ हों। अगरचे हम अपने पसंदीदा फ़ीड्स के लतीफ़ अनासिर को शामिल कर सकते हैं, लेकिन लिबास के मुख्तलिफ़ अक़साम में रहने की ताकत बहुत ज़्यादा मुतासिर कुन है। मिसाल के तौर पर क्लट का पसंदीदा स्टाइल या प्रेपी फैशन ट्रेंड छतरी के तहत आता है और पुरानी यादें दिलाने वाले 70 और 80 की दहाई के रुझानात और विंटेज स्टाइल के फैशन के ज़ुमरे से ताल्लुक़ रखते हैं। इसलिए चाहिए कि हम अपने अंदाज़ का पता लगाने की कोशिश कर रहे हों या अपनी अगली सैर के लिए स्पॉटलाइट चोरी करने वाले लिबास की तलाश में हों। आगे के 10 फैशन स्टाइल पर एक नज़र डालें। फैशन स्टाइल की कुछ अक़साम क्या हैं? पेरिस का अंदाज़। पेरिस के अंदाज़ को अपनाते पेरिस का फैशन स्टाइल इंतहाई वज़ादार होने के बारे में है। उसे आसानी से ठंडा, क्लासिक, हल्का फुल्का जामलियाती तस्वुर करें, जो नसाफ़त के लतीफ़ इशारे देते हैं। पेरिस का अंदाज़ एक रंगी अलमारी के स्टेपल के साथ मलबूस और आरामदेह और पुरसकून इम्तिज़ाज का हतमी इम्तिज़ाज है, जो आपकी गर्दिश में बिल्कुल साथ मौजूद है। फाउंडेशन और बारी लिपस्टिक के साथ पूरे चेहरे के मेकअप के बजाय फ्रांसीसी लड़कियां क्लीन गर्ल हेयर स्टाइल के साथ ट्रेंड न्यूट्राइज या कंडेंसर का इंतखाब करती हैं। इस मर्दाना निसाई लिबास में गैर जानिबदार टून्स, ब्लेज़र, सफ़ेद बटन अप शर्ट, जीन्स, सफ़ेद जूते और ज़ेवरात के नाजुक टुकड़े सामने की नशिस्त पर बैठते हैं। लिहाजा एमिली इन पेरिस में बोल्ड और मल्टी ब्रांड शुदा टुकड़ों के बरअक्स वर्सटाइल और लाजवाब बुनियादी बातों को तरजीह दी जाती है, क्योंकि हर एक के इंतखाब मुश्किल होता है और हर एक की पसंदीदा चीज़ अलग अलग होती है। इसलिए इन सब चीज़ों का ख्याल रखना बहुत ही ज़रूरी और अहम है।
اسی کے ساتھ آپ سے گزارش ہے کہ ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں تو ہمارے چینل کو آگے بڑھنے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک ضرور کر لیں۔ دوستو، پیرس کے انداز میں مہارت حاصل کرنے کے لیے آج میں آپ کو کچھ سٹائل دکھاؤں گا۔ ایتھلیرز سٹائل، فیشن سٹائل خواتین کی پسند کی مختلف شیلیوں کی فہرست میں ایک حالیہ اضافہ ہے۔ یہ جامعیتی مکمل طور پر آرام دہ جم کے اسٹیپلر اور دوستوں کے ڈریسنگ کے ساتھ آرام دہ کافی کا بہترین امتزاج ہے۔ ایتھلیٹک اور فرصت کی شکل میں مہارت حاصل کرنا بہت آسان ہے۔ کلیدی عناصر بڑے سائز کے ٹکڑے ہیں جو باڈی ٹائٹ سٹائل کے ساتھ ملے ہوئے ہیں، جیسے بیگی ہوڈیز جو بیکر شارٹ کے ساتھ جڑا یا سپورٹس براز کے ساتھ ملا ہوا ٹیکنیکل پینٹ۔ یہ وہ جگہ ہیں جہاں کلین کٹس اور سادہ سلیوشن فٹنس سے متاثر لازمات جیسے بیس بال ٹوپیاں اور بیگ سے ملتے ہیں۔ لہذا اسے سادہ الفاظ میں کہوں تو اسے سٹائل کا حتمی لباس وہ ہے جو آپ کو ایسا لگتا ہے جیسا آپ ہمیشہ چلتے پھرتے ہیں۔ کلاسیکی انداز، اگرچہ فیشن کی بہت سی قسمیں بنیادی باتوں پر بھروسہ کرتے ہیں، اس لیے ان چیزوں کا خیال رکھنا بھی بہت اہم ہے، کیونکہ ان کے بغیر سٹائل نامکمل ہے۔ کیونکہ سٹائل شخصیت کی اہم کردار ادا کرتے ہیں، اس لیے ان کی طرف بہت زیادہ توجہ کی جاتی ہے۔ کچھ بھی کلاسک ڈریسنگ سٹائل کے لازوال رغبت کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ رجحانات پر بھروسہ کرنے کے بجائے کلاسک جامعیتی خوبصورت بہتر ٹکڑوں پر مبنی ہے، جیسا کہ بلیزر کے ساتھ جینز کا ایک سادہ جوڑا اور اس کے ساتھ غیر جانبدار ٹون لوازمات جیسے سکارف اور ٹوٹ یا کراس باڈی بیگ۔ کلاسک الماری بناتے وقت سیاہ، بحریہ، سرمئی اور ٹین رنگوں کو ترجیح دی جاتی ہے، اس لیے تیار کردہ سوٹ اور اسکرٹ، سوٹ بٹن اپ شرٹ، ہلکے رنگ کے سویٹر، اون کے اوور کوٹ، ٹرینچ کوٹ اور مونوکرومیٹک پامپلز یا بونیٹیر سب سے زیادہ قابل اعتماد کلاسک اسٹیپل ہے۔ بالآخر یہ جامعیتی سب کچھ صاف بالکل موزوں ٹکڑوں کے بارے میں ہے جو ہر موقع کے لیے کام کرتے ہیں۔ اسٹریٹ ویئر سٹائل تمام غصے اور ایک بہت اسٹریٹ سٹائل اچھی وجہ کے لیے ہیں۔ سکیٹ بورڈز، سرفرز اور ہپ ہاپ فنکاروں جیسے ذیلی ثقافتی گروپوں سے پیدا ہوئے، یہ تازگی سے جدید، عام طور پر آرام دہ اور پرسکون لباس کے انداز میں عیش و آرام کی تبدیل کی گئی ہے۔ لمیٹڈ ایڈیشن کے جوتے اور فنکارانہ طور پر مائل ٹی شرٹ جو سویٹ شرٹ اور جوگرز کے ساتھ جوڑتے ہیں، ہائی بیٹس
کے لیے انتخاب کی یونیفارم ہے۔